बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर मैं बात करूं जनाब यहाँ पे प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज़ अल साद, क्राउन प्रिंस की मैं बात कर रहा हूँ सऊदी अरेबिया की, तो हैट्स ऑफ टू हिम। और मैं उनको जितना अप्रिशिएट करूँ क्राउन प्रिंस को उतना कम है। देयर इज़ अ रीज़न फॉर दैट, एंड द रीज़न इज़ कि जनाब क्राउन प्रिंस ऑफ सऊदी अरेबिया खुद हिमसेल्फ पर्सनली उन्होंने ये एग्रीमेंट जो है, जिसको हम एग्रीमेंट कह रहे हैं जनाब, स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट जिसकी हम बात कर रहे हैं, उन्होंने खुद ये एग्रीमेंट जो है वो साइन किया। और आफ्टर अ वेरी वेरी लॉन्ग टाइम एक क्राउन प्रिंस ने खुद पर्सनली ऐसा एग्रीमेंट साइन किया, विच इज़ द बिग थिंग, एंड आई मस्ट अप्रिशिएट द क्राउन प्रिंस। उसके साथ साथ इनिशिएटिव किसने लिया? ये कोई ओवरनाइट तो नहीं एग्रीमेंट हो गया ना। इस एग्रीमेंट को करने में भी पीछे बड़ी कोशिशें होती रही होंगी और बड़े अरसे से हो रही होंगी। तो वो एग्रीमेंट के लिए कोशिशें किसने की? वो कोशिशें जो की गई वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने की, और वो जनाब बड़े अरसे से ये कोशिशें कर रहे थे। और ये एग्रीमेंट जो अब मेच्योर हुआ है, विच इज़ अ बिग टाइम थिंग एंड इट्स गोइंग टू बी अ गेम चेंजर फॉर द रीजन स्पेशली, वो एक गेम चेंजर के तौर पे ये एग्रीमेंट हुआ है और इसके पीछे आसिम मुनीर साहब का बहुत बड़ा किरदार और हाथ है। अब इस एग्रीमेंट को अगर हम देखें तो ये एग्रीमेंट कहता क्या है? देखें, एक तो बहुत बड़ी जो अहम बात है इसमें वो ये है कि बोथ द कंट्रीज विल स्टैंड बाय ईच अदर। यानी कि मैं ज़रा उर्दू में समझाता हूँ कि अगर सऊदी अरेबिया पे हमला होता है, एग्रेशन होती है किसी भी तरफ से, किसी भी मुल्क की तरफ से, तो पाकिस्तान विल स्टैंड बाय सऊदी अरेबिया, एंड सेम गोज फॉर सऊदी अरेबिया। और पाकिस्तान पर अगर किसी किस्म की एग्रेशन होती है तो सऊदी अरेबिया विल स्टैंड बाय पाकिस्तान। सो इट्स अ बिग टाइम थिंग। इसके अलावा सिर्फ मिलिट्री की हद तक, मिलिट्री कोऑपरेशन की हद तक ये एग्रीमेंट नहीं है, इससे आगे भी बहुत सी चीज़ें हैं। इससे आगे जो चीज़ें हैं वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ, विच आर वेरी इंपॉर्टेंट। एक तो बात है जनाब पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट। जो पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए कि जब दोनों मुल्कों के लोग जो हैं आपस में मिलते हैं तो वो एक बड़ा जनाब यहाँ पे एक बॉन्ड बन जाता है। वैसे तो हमारा बॉन्ड है, वी हैव अ बॉन्ड विद सऊदी अरेबिया, एंड दैट इज फॉर फ्रॉम द लास्ट प्रोबेबली 7-8 डेकेड्स, बल्कि उससे भी ज्यादा है। लेकिन एक बॉन्ड जरूर है बिटवीन सऊदी अरेबिया एंड पाकिस्तान व्हेन इट कम्स टू लाइक पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट। बट एट द वेरी सेम टाइम ये जो एग्रीमेंट है इसमें जो बात की जा रही है उसके अंदर इकोनॉमी भी आ जाती है। सो इकोनॉमिक कॉन्टैक्ट्स भी आ जाते हैं उसमें। सो डेलीगेट्स जो हैं वो इकोनॉमिकली भी एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करेंगे इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए, और वो बूस्ट करने के लिए एक दूसरे के साथ मिलेंगे। एंड देयर आर लाइक वी कीपिंग आवर फिंगर्स क्रॉस्ड ऑन दिस वन कि जनाब यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी आएगी विच वी नीड, ठीक है, और उसमें सऊदी अरेबिया विल हेल्प अस आउट। अब एक वैक्यूम क्रिएट होता है। वैक्यूम जो क्रिएट हुआ वो ये हुआ कि देखिए, अगर देखा जाए तो जितने मुस्लिम ममालिक हैं उनमें से मेजॉरिटी जो मुस्लिम ममालिक हैं उनकी जो डिपेंडेंसी है, जो डिपेंड करते हैं मिलिटरीली, वो वेस्ट पे करते हैं वो लोग डिपेंड। और ये वेस्ट पे डिपेंड करने के साथ साथ वो यहाँ पे इस किस्म का वैक्यूम क्यों क्रिएट हुआ? वो वैक्यूम इसलिए क्रिएट हुआ कि इजराइल हैज़ दिस थिंग एट द बैक ऑफ हिज माइंड, और जिस पे वो अमल भी कर रहा है। इजराइल इज लाइक वर्किंग ऑन दैट, and उसमें there is no stopping to it, और Israel thinks that wherever हमास या हिजबुल्ला is, या उनके जो टेररिस्ट हैं वो जहाँ जहाँ पे जिस जिस मुल्क में हैं वहाँ पे Israel can go after them to eliminate them. So this thing is there at the back of their mind, and this is what they are doing, कि जनाब जिस भी मुल्क में हो, जहाँ पे भी हो, Israel will go for that. चले, ठीक है, वो उनकी एक जनाब उन्होंने जीरो इन किया हुआ है टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस पे, एंड दे वांट टू गो फॉर इट एंड दे आर गोइंग फॉर इट, एंड देयर इज नो स्टॉपिंग टू इट एज आई सेड। लेकिन इसके साथ साथ जो ट्रस्ट डेफिसिट कह लें, या फॉर दैट मैटर जो वैक्यूम क्रिएट हो रहा है, उस वैक्यूम में जो रीजन के लोग हैं, या फॉर दैट मैटर कुछ मुस्लिम ममालिक हैं, वो अपनी अपनी जगह बनाने की कोशिश कर रहे हैं। रीजन के लोग और मुस्लिम ममालिक। रीजन के जो लोग हैं वो सब लोग जो हैं, जो छोटी छोटी स्टेट्स हैं, वो एक मरतबा फिर उन्होंने देखना शुरू कर दिया है टूवर्ड्स रशिया एंड चाइना। वो उस तरफ उन्होंने नजरें लगा कर बैठे हुए हैं, उम्मीदें लगा के बैठे हुए हैं कि शायद वहां से कोई उन्हें ब्रीदिंग स्पेस मिल जाए।
वो उन्हें मिलती है ब्रीदिंग स्पेस या नहीं मिलती है, दैट इज येट टू बी सीन, बिकॉज देयर इज अ रीजन फॉर दैट. द रीजन इज कि चाइना हैज अ डिफरेंट मॉडस ऑपरेंडी, वो डिफरेंट तरीके से काम करता है चाइना. और जब रशिया की बात करूं मैं, तो रशिया जो है, रशिया हैज गॉट टू मच ऑन हिज प्लेट राइट नाउ, एज ऑफ नाउ. एक तो वो यूक्रेन में इंगेज है, दूसरा पोलैंड में भी किसी हद तक वो इंगेज हो सकता है इन द डेज टू कम. क्या ये जो एक्सपेक्टेशंस हैं, जो इन ममालिक की जो एक्सपेक्टेशंस हैं विद रशिया एंड चाइना, वो पूरी हो जाएंगी, या वो लोग या रशिया या चाइना उनकी एक्सपेक्टेशंस पे पूरा उतर सकेंगे या नहीं उतर सकेंगे, दैट इज येट टू बी सीन. इसके अलावा मैं थोड़ा सा आगे जरूर चलना चाहूंगा और वो ये जरूर बताना चाहूंगा कि देखें, ये एग्रीमेंट जो है, इस एग्रीमेंट को सऊदी अरेबिया जो है उसको जितना, मैं दोबारा कह रहा हूं इस चीज को, दोबारा रिपीट कर रहा हूं इस चीज को, we should appreciate the efforts of Saudi Arabia and Saudi Arabian government and the Crown Prince. We should appreciate that. क्यों? इसलिए कि रीजन बीइंग कि उन्होंने पाकिस्तान को एक अहमियत दी, पाकिस्तान को उन्होंने एक अहमियत इसलिए दी, और उसके साथ भी अगर हम उसके साथ लिंक करें सारी चीज़ों को, तो ये जो 4 दिन का कॉन्फ्लिक्ट हुआ था बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, हमने प्रूफ किया कि मिलिटरीली इंडिया हमें बीट नहीं कर सकता. एंड व्हेन इट कम्स टू लाइक डिप्लोमेसी और डिप्लोमेटिक फ्रंट पे भी इंडिया हमें बीट नहीं कर सकता. इस पे जनाब आगे जो चीज़ें आने वाली हैं उस पर भी मैं बात करना चाहूँगा, और उस पर बात ये करना चाहूँगा कि ये एग्रीमेंट जो हुआ है बिटवीन सऊदी अरेबिया एंड पाकिस्तान, इसको वेस्ट कैसे लेगा, हाउ विल द वेस्ट टेक इट, दिस इज अ क्वेश्चन मार्क. इस पे मैं ज़रूर बात करना चाहूँगा. और इसके अलावा हमारे चैलेंजेस क्या हैं, हाउ शुड वी लाइक पुल दिस थिंग अप इन द डेज टू कम. मेरे साथ मौजूद होंगे जनाब जनरल तारिक रशीद साहब, who happens to be my coursemate as well in the National Defence College, और उसके बाद मेरे साथ मौजूद होंगे एम्बेसडर जी.आर. बलोच साहब, उनसे भी हम बात करेंगे, और फिर हम बात करेंगे साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान शाहिद खकान अब्बासी साहब से. लेकिन सबसे पहले जनरल तारिक रशीद साहब. जनरल तारिक रशीद साहब, ये जो एग्रीमेंट हुआ है, स्ट्रेटजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट बिटवीन सऊदी अरेबिया एंड पाकिस्तान, what do you have to say about this one? Is it like a game changer or what? देखिए राना साहब के ये जो है, हमने जो स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट किया है, ये एक मास्टर स्ट्रोक है पाकिस्तानी लीडरशिप का, पाकिस्तानी मिलिट्री का, और मैं कहता हूँ पाकिस्तानी जो है पॉलिटिकल और अस्करी क़यादत, इन्होंने मिलकर ये मास्टर स्ट्रोक खेला है. और जब आप स्ट्रेटेजिक का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो उसका मतलब ये है कि इसमें जियो पोलिटिकल भी डायमेंशन है, इसमें मिलिट्री भी डायमेंशन आ जाती है, इसमें इकोनॉमी आती है, इसमें पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट आता है, और इसमें डिप्लोमेसी भी आ जाती है. तो ये बहुत होलसम तरीके से इन्होंने डिफेंस स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट किया है. और हर आने वाले दिन के साथ आप देखेंगे कि पाकिस्तान भी तरक्की करेगा और सऊदी अरेबिया का भी दिफा मजबूत से मजबूतर होगा. So what exactly is going to happen when it comes to like militarily taking care of each other? कोई aggression अगर एक दूसरे के खिलाफ होता है तो we'll stand by each other? ये तो देखिए इसमें बड़ा क्लियरली बता दिया गया है. वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट कंपोनेंट इस एग्रीमेंट का यही है कि एक मुल्क की सालमियत पे हमला दूसरे मुल्क की सालमियत पे हमला तस्वर किया जाएगा. जैसे इंडिया ने मई के महीने में पाकिस्तान पे जो है एक वार करने की कोशिश की, और हमने उन्हें चारों शाने तो खैर चित कर दिया, बट अगर दोबारा जरूरत की तो ये हमला सऊदी अरेबिया पे भी कंसिडर होगा. और अगर दुनिया की किसी भी ताकत ने सऊदी अरेबिया की सॉलिडेरिटी, उनकी टेरिटोरियल इंटेग्रिटी को अंडरमाइन करने की कोशिश की, जैसे कि कतर की गई, तो ये हमला पाकिस्तान पे तस्वर किया जाएगा, और सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान मिलकर इसका जवाब देंगे. अच्छा, तो इसमें क्या मतलब कि अगर इस रीजन की अगर हम बात करें तो क्या ये कोई शिफ्ट हो रहा है, कोई यहाँ पे सारी चीज़ें, या अगर मिलिट्री हार्डवेयर की मैं बात करूँ, या फॉर दैट मैटर सिक्योरिटीज़ की मैं बात करूँ, जो कि स्टेट टू स्टेट सिक्योरिटीज़ होती हैं या स्टेट की इंडिविजुअल सिक्योरिटीज़ होती हैं, उनकी अगर मैं बात करूँ तो कोई शिफ्ट आ रहा है टुवर्ड्स चाइना, या हाउ शुड वी टेक इट जी? देखिए पाकिस्तान का ये जो मौका अल्लाह ताला ने उसको दिया, और जिस तरह की पाकिस्तानी लीडरशिप में रिजॉल्व दिखाया, देखिए लीडरशिप बड़ा मैटर करती है, और जैसे कहते हैं ना, इट इज द मैन बिहाइंड द गन विच मैटर्स. तो ये आपके जो मुल्कों के लीडर्स होते हैं ये मैटर करते हैं,
اور پاکستان کی لیڈرشپ نے، سیاسی لیڈرشپ نے، اور خاص طور پہ ملٹری لیڈرشپ نے، جس کو کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب لیڈ کر رہے تھے، تو ان کے کنوکشن اور ریزالو نے، جیسے آپ کو پتہ ہے، مارکا حق میں پاکستان کو فتح دلائی. بیکاز ان کا یہ عزم تھا کہ میں پاکستان کی سالمیت، پاکستان کے دفاع کے لیے آخری حد تک چلا جاؤں گا. اور اس چیز نے، ان کے ریزالو نے، جب ہم نے تھوڑی سی جھلک دکھائی اپنی کیپیبلٹی کی، تو انڈیا کو چارے شانے چت کیا. تو یہ پاکستان کی ملٹری کی فتح تھی، پاکستانی عوام کی فتح تھی، پاکستان کی فتح تھی. تو اس مارکے کے بعد دیکھیں، دنیا کے جو سول سپر پاور ہے ٹرمپ صاحب، جو سب سے پاورفل آدمی ہے، اس نے بھی ہمارے فیلڈ مارشل کو بلایا. اور اس کے بعد آپ نے ایس سی او میں دیکھا کہ اس میں بھی ہمارے ملٹری قیادت کو بلایا گیا، ان میں ایس سی او میں بھی بٹھایا گیا اور وکٹری ڈے پریڈ میں بھی بٹھایا گیا. اور اس کے بعد سعودی عربیہ، جو او آئی سی کا سب سے امیر ترین ملک ہے، دنیا میں جتنا آئل سعودی عربیہ ایکسپورٹ کرتا ہے اس سے آدھے سے کم باقی جو نمبر 2 ملک ہے وہ ایکسپورٹ کرتا ہے. تو یہ 7.5 سے 8 ملین بیرل پر ڈے ایکسپورٹ کر رہے ہیں. اور اس کے بعد عراق یا رشیا کی باری آتی ہے، وہ 3.5 سے 4 ملین بیرل جو ہے ہر روز کا ایکسپورٹ کرتے ہیں. تو سعودی عربیہ او ای سی میں سب سے زیادہ امیر ملک ہے. انہوں نے ریلائز کیا، اور انہوں نے جب دیکھا عراق کا اس کے ساتھ کیا ہوا، تو انہوں نے پاکستان کے ساتھ، پہلے بھی ہمارے ڈیفینسو ان کے ساتھ ٹائز تھے، بڑے کلوز تھے. میں نے خود جو ہے ایز اے ینگ آفیسر سعودی عربین آرمی کی یونیفارم پہنی ہوئی ہے، اور وہاں میں نے سروس کی ہوئی ہے. اور پھر ہم نے یہ ساری وار اسٹریٹجیز اور آپریشنل اسٹریٹجی، ملٹری میتھڈالوجی بھی ہے، یہ سب میں نے، جب میں انسٹرکٹر تھا یہاں این ڈی یو میں، تو 2005 میں جا کے ہم نے انہیں بھی سکھائی. تو انہوں نے دیکھا کہ پاکستانی جو ہے فوج کا پروفیشنلزم میں کوئی جواب نہیں ہے، تو انہوں نے ہمارے سے یہ کیا ہے، اور یہ گیم چینجر ہوگا. اب دنیا کی کوئی طاقت پاکستان کو انڈرمائن نہیں کر سکتی اور سعودی عربیہ کو بھی نہیں کر سکتی انشاءاللہ. Is there any like challenges for Pakistan in the days to come جی؟ دیکھیں، اب اپنا رانا مبشر بھائی، آپ نے خود نیشنل ڈیفینس کالج اٹینڈ کیا ہوا ہے، اور آپ کا شمار وہاں اچھے اسٹوڈنٹس میں ہوتا تھا، اور آپ کو ساری چیزوں کا یہ پتہ ہے. تو یہ دیکھیں، پاکستان کے لیے جو چیلنجز ہیں ہمیں ان کا سب کا پتہ ہے. میں سمجھتا ہوں پاکستان کو کوئی، پاکستان کا بیرونی دشمن جرأت نہیں کر سکتا پاکستان پہ کسی قسم کی کنونشنل وار کو امپوز کرنے کی. ہم ایک نیوکلیر طاقت ہیں، اور ہمارا کنونشنل اور ان کنونشنل ڈیٹرنس وہ پوری دنیا اس کو مانتی ہے. ہم نے صرف یہ کرنا ہے کہ اپنے اندر یونٹی پیدا کرنی ہے، اور کوئی بھی شخص یا ادارہ یا پارٹی اگر پاکستان کی آرم فورسز کے خلاف بات کرتی ہے تو اس کو ہمیں سزائیں دینی چاہیے. اور کیونکہ پاکستان کی جو ملٹری ہے یہ پاکستان کی ریڈ لائن ہے. پاکستان میں عزت دلائی جو ہے وہ پاکستان کی ملٹری نے دلائی ہے، اور پاکستانی ملٹری اور پاکستان ایک یک جانب دو قالب ہیں. تو پاکستان کو کوئی بیرونی خطرہ نہیں ہے انشاءاللہ. ہمیں صرف اپنے اندر یکجہتی لانی ہے، اور پاکستان کی اکانومی کو مضبوط کرنا ہے، اور جنہوں نے پاکستان کو نقصان پہنچایا ان کی اکاؤنٹیبلٹی کرنی ہے. جان صاحب، ایک چیز بتائیے گا، یہ ساری جو ایفرٹس تھی فرام ڈے 1 یہ جو لی گئیں، یہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا انیشیٹو تھا، اور یہ چیزیں جا کے یہ ایگریمنٹ، اس کو جو کہہ لیں ہم، اور اسٹریٹجک میوچل ڈیفینس ایگریمنٹ جس کی میں بات کر رہا ہوں، یہ برین چائلڈ جو تھا یا انیشیٹو جو لیا گیا تھا یہ عاصم منیر صاحب کی طرف سے لیا گیا تھا، اور یہ میچیور اب ہو رہا ہے. سو ایک غلط میں اس پہ کہہ رہا ہوں کوئی چیز، یا آپ انڈورس کرتے ہیں اس چیز کو؟ دیکھیں، میں اس پہ یہ کہوں گا کہ ہم یہ بات چیت تو پہلے پرائیویٹلی اور 1-to-1 میٹنگز میں کرتے تھے کہ سعودی عربیہ، پاکستان ایک ملٹری طاقت ہے دنیا کی مانی ہوئی، اور سعودی عربیہ دنیا کی ایک بڑی اکانومی ہے. تو اگر پاکستان اور سعودی عربیہ مل جائے تو یہ بڑی ایک مسلم امہ کے لیے بہت بڑا ایک جو ہے پیش رفت ہوگی. لیکن یہ جو لیڈرشپ فیلڈ مارشل صاحب نے دکھائی، ان کی ملٹری ڈپلومیسی کی یہ کامیابی ہے. اور آپ نے یہ بھی دیکھا کہ جب وہاں پہ ہمارے وزیر اعظم صاحب شہباز شریف صاحب جو ایک بڑے متحرک اور ایک بڑے، انہوں نے بڑا امپورٹنٹ رول پلے کیا ہے تمام ان اچیومنٹس میں. لیکن پرنس محمد بن سلمان نے آرمی چیف کے ساتھ علیحدہ بھی بات چیت کی، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستانی ملٹری میں کنٹینیوٹی ہے، اور پاکستانی ملٹری نے اپنی جو ہے بہادری کا اور پروفیشنلزم کا سکہ پوری دنیا میں انہوں نے منوا لیا ہے. تو یہ جو ہماری یہ کامیابی ہے، جو ماسٹر اسٹروک کھیلا گیا ہے، اس میں ہماری سیاسی قیادت اور خاص طور پہ ملٹری قیادت دونوں مبارکباد کے مستحق ہیں. تھینک یو ویری مچ فار ٹاکنگ ٹو می جان صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کا. چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ موجود ہوں گے ایمبیسڈر جی آر بلوچ صاحب. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. بریک پہ جانے سے پہلے ہمارے ساتھ موجود تھے جنرل طارق رشید صاحب، اور جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا ہمارے ساتھ موجود ہوں گے ایمبیسڈر جی آر بلوچ صاحب. ایمبیسڈر صاحب، یہ جو ہمارا ایگریمنٹ ہوا ہے اسٹریٹجک میوچل ڈیفینس ایگریمنٹ، ڈو یو تھنک کہ ان دا ڈیز ٹو کم اس ریجن میں
کیا اس کے امپیکٹ ہوگا, نمبر 1. اینڈ نمبر 2, ہاؤ ول دا ویسٹ ٹیک اٹ جی؟ تھینک یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اٹس اے پلیزر بینگ ود یو آن دس ویری امپورٹنٹ ٹاپک. آپ کے ساتھ بات چیت کرنے میں دیکھیے جو لمحہ اس وقت ہے جس پہ ہم آج بات کر رہے ہیں, یہ خواب تھا. دا انٹائر ورلڈ گلوبل سیناریو ہیز چینجڈ. تو یہ جو ڈیولپمنٹ ہے وہ ایک نئے ورلڈ آرڈر کی آپ سمجھ لیں ایک بڑی اہم خط ہے. اٹس اے ہیوج ڈیولپمنٹ ان دی شیپنگ آف نیو ورلڈ آرڈر. ہم ابھی تک یہی کہہ رہے تھے کہ دا ورلڈ از ان فلکس, وی ڈونٹ نو وچ وے ول اٹ سیٹ. تو اب بڑا واضح ہو گیا, خطوط اور لکیریں لگا دی گئی. ایک لکیر وہاں سے لگائی گئی جہاں پہ اسرائیل کو کھلی چھٹی دی گئی کہ آپ جتنا چاہے ظلم کریں, جتنا چاہے خون بہائیں, جتنی چاہے تباہی کریں, کرتے رہیں. اور ہمیں نہیں بھولنا چاہیے آپ ان کا جو مارکا سندور تھا وہ کہیں نہ کہیں اس کے تانے بانے ملتے ہیں, لیکن اللہ کا بڑا کرم ہے. مولانا صاحب شکر ادا کیجئے کہ ہماری عسکری قوت اللہ کی مہربانی سے آپ نے اپنی عزت بچا لی. آج دنیا آپ کا احترام کر رہی ہے, ورنہ یہ تانے بانے غزہ میں جو کچھ ظلم ہو رہا تھا وہ یہاں کا بھی انتظام انہوں نے کیا ہوا تھا. میں یہ کانسپریسی تھیوری نہیں ہے, یہ کافی حد تک یہ دیکھیے کہ سندور جب چل رہا تھا تو اگر مودی نے کسی سے بات کی تھی 2 دفعہ تو وہ نتنیاہو تھا. تو یہ انڈیکیشنز ہوتے ہیں جو کہ آپ کو ڈی سائفر کرنے پڑتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج وہ نقشہ جو بدلنا چاہیے تھا, اللہ کا کرم ہے کہ پازیٹیو مثبت کی طرف سے بدلا ہے کہ مسلمان امہ کے 2 امپورٹنٹ ممبر اس لحاظ سے ہے کہ سعودی عرب جہاں پہ ہماری جو 2 اہم قبلہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے, حرمین شریفین جسے ہم کہتے ہیں, اور وہاں کا حکمران اپنے آپ کو خادم الحرمین شریفین کہتا ہے, اور پلس اس کی اپنی جو اسپریچول, پولیٹیکل, ڈپلومیٹک اور اکنامک پاور ہے, اس کو جوڑا گیا ہے پاکستان کی اسٹریٹجک, پاکستان کی روایتی اور نیوکلیر کیپبلٹی کے ساتھ, اور الحمدللہ پاکستان کے بہادر 240 ملین لوگوں کے ساتھ, اور پھر پاکستان کی لوکیشن. یہ تمام چیزیں مل کے کہ آپ کنفلوئنس کے اوپر ہیں بٹوین ویسٹ ایشیا اینڈ ساؤتھ ایشیا. تو ایک لنچ پن کو ملا دیا گیا ہے اس لنچ پن کے ساتھ جو کہ اسپریچول بھی لنچ پن ہے, اکنامک بھی ہے اور ڈپلومیٹک بھی ہے. تو آپ سمجھ لیجئے کہ کس قسم کا اس وقت جو ہے وہ اسٹریٹجک شفٹ آیا ہے دنیا کی پالیٹکس میں. ناؤ دی ورلڈ آرڈر وچ دے وانٹڈ ٹو امپوز آن اس. دیکھیے کہتے ہیں کہ اگر آپ اپنا آرڈر نہیں لاؤ گے تو somebody more powerful will impose its order. تو آج شکر ہے خدا کا کہ مسلمان اقوام میں ایٹ لیسٹ ان 2 ملکوں کے اندر ایسی قیادت ہے, عسکری بھی, سیاسی بھی اور عوام بھی, جنہوں نے, اور حالات بھی ایسے رہے جس وجہ سے انہوں نے صحیح فیصلہ کیا, اور آج یہ تاریخ معاہدہ پاکستان اور سعودی عرب کا ہوا. جی اچھا امبیسڈر صاحب, یہ تو بات ٹھیک ہے. میرا اس کے ساتھ ایک جڑا ہوا سوال تھا کہ دیکھیں جو ویسٹ ہے یا فار دیٹ میٹر امریکہ ہے یا اسرائیل ہے, دونوں کنٹریز کی میں بات کروں گا, ہاؤ ول دے ٹیک دس ایگریمنٹ؟ اس ایگریمنٹ کو وہ کس نظر سے دیکھیں گے اور وہ اس چیز کو کیا لیں گے؟ ہاؤ ول دے ٹیک اٹ؟ تو اسلامی ملک بالکل دے آر اسٹینڈنگ شولڈر ٹو شولڈر ود ایچ ادر, اور اس کو ایک انک کر دیتے ہیں, ایگریمنٹ کی شکل بنا دیتے ہیں, اور اوپنلی اس کو کہہ دیتے ہیں کہ بھائی دس از ہاؤ وی آر گوئنگ ٹو اسٹینڈ بائی ایچ ادر. کوئی ایگریشن ہم دونوں کے خلاف ہوا, کسی ایک ملک کے خلاف ہوا, تو ویل اسٹینڈ بائی دا ادر کنٹری. سو اس کو ویسٹ امریکہ, اسرائیل, ہاؤ ول دے ٹیک اٹ جی؟ دیکھیے امریکہ تو اپنا رائٹ آف ویٹو ان ٹرمز آف پولیٹیکل, ڈپلومیٹک اور ملٹری آپشن ان ٹرمز آف مڈل ایسٹ وہ اسرائیل کے حوالے کر چکا. اور اسرائیل پہ اس وقت جو ٹولہ مسلط ہے نتنیاہو اور اس کی جو وار کیبنٹ ہے, اس نے ان اے وے امریکہ کو ارریلیونٹ کر دیا ہے. یو سی واٹ اس کے پاس کیا تھا؟ لیوریج تھا. اب لگتا ہے کہ ایک زیرو لیوریج کے ساتھ اگر اتنا بڑا ملک جو گلوبل پاور ہے, وہ ایک چھوٹا سا ملک جو کہ وہاں پہ ارریلیونٹ ہے اس لحاظ سے, اس کی اگر بات سنتا ہے جسٹ بیکاز کوئی ایسا میکینزم ان کے گورنمنٹ کے اندر ہے, تو اس نے خود بخود ہی وائڈ پیدا کر دیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پرابلی نادانستہ جو وائڈ ہوا, اسٹریٹجک خلا پیدا ہوا, اینڈ یو نو اٹ اینڈ آئی نو اٹ, کہ نیچر ایبورٹس
void. फितरत हमेशा void को इबोर करती है या उसको डिसप्लीज करती है, उसकी जगह कोई नई कुव्वत आती है. तो वो जो void पैदा हुआ उसमें ये नई कुव्वत जो है पाकिस्तान और सऊदी अरब के नाते से उस जगह आ गई है और मैं समझता हूं कि इट इज स्टिल देयर टू स्टे. दे वांटेड टू क्रिएट फैक्ट्स ऑन ग्राउंड. देखिए क्या था उसका लॉजिक नेतन्याहू का इस वॉर ऑफ एग्रेशन का, कि मैं ऐसे फैक्ट्स पैदा करूं ऑन ग्राउंड जो कि बाद में रिवर्स ना हो चुके. उनको पता था कि अब नया वर्ल्ड ऑर्डर आ रहा है जिसके अंदर आने वाले वक्तों में 5 साल 10 साल में ग्लोबल ऑर्डर मुकम्मल तौर पे अमेरिका के हाथ में नहीं होगा और वो जो ज़ियोनिस्ट लॉबी वहां बैठी हुई है और एपेक जो वहां बैठा हुआ है, दे वोंट बी एबल टू मैनिपुलेट. तो उन फैक्ट्स ऑन ग्राउंड को न्यूट्रलाइज करने के लिए आपने एक स्ट्रेटेजिक फैक्ट ऑन ग्राउंड किया है जो कि कंप्लीटली उसकी गेम को नेतन्याहू की और मोदी को कंप्लीटली जो है वो मात कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह आपने. जी अच्छा, वैक्यूम की बात कर रहे हैं आप एम्बेसडर साहब कि वैक्यूम क्रिएट हुआ और वहाँ पे स्पेस बन गई. अब इस वैक्यूम को अगर देखा जाए और इस इन डेप्थ इस पे जाया जाए तो सारी जो नज़रें हैं, लोग जो ज़ीरो इन करके बैठे हुए हैं, जो इस रीजन के कम से कम लोग हों या फॉर दैट मैटर वो छोटी मुस्लिम स्टेट्स हो, उनकी नज़रें तो इस वक्त लगी हुई हैं ऑन रशिया एंड चाइना. सो क्या रशिया और चाइना विल दे कम अप विद समथिंग सब्सटैंशियल? क्योंकि आपको भी पता है एंड पीपल नो इट कि चाइना का मॉडस ऑपरेंडी डिफरेंट है. रशिया हैज़ गॉट टू मच ऑन हिज प्लेट. यूक्रेन इज़ देयर और अब तो पोलैंड भी शायद वहाँ पे भी उसको एक्टिवली पार्टिसिपेट करना पड़ जाए रशिया को. सो क्या वो इन रीजन्स को जो सारी नज़रें उस तरफ लगी हुई हैं जो रशिया और चाइना की तरफ लगी हुई हैं, वो कोई इसमें अपना रोल प्ले करेंगे या नहीं? जी देखिए, रोल तो होगा अप्रूवल का और डिसअप्रूवल का या न्यूट्रल रहने का. 3 होती है ना ऑप्शंस. तो अब जो रिएक्शंस अगर आएंगे दुनिया से, या तो कोई अप्रूव करेगा, डिसअप्रूव करेगा या न्यूट्रल रहेगा. तो मैं समझता हूं कि चाइना और रशिया अप्रूव करेंगे. वेस्ट के बहुत सारे कंट्रीज जो अभी इस वक्त गजा के साथ खड़े हैं और उनका अवाम इसको अप्रूव करेंगे. नए शेर जो है ना कहने वाले बहुत कम होंगे. उसमें इंडिया हो सकता है, इजराइल हो सकता है और कुछ हो सकता है कि ये जो इस वक्त वहां एडमिनिस्ट्रेशन है वो उसको मे बी पब्लिकली ना ही करे, लेकिन अंदर से जो उनकी मशीन है वो उसको शायद अप्रूव ना करे या उसको किसी इम्तिहान में डाले. अब पता है क्या है, मैं जो सोच रहा हूं कि जो हो गया सो हो गया. अब आपने जनाब आली तदबीर और वो जो आपने दिखाई मई में आपने एक स्ट्रेटेजिक क्लैरिटी. मैं हमेशा कहता हूं कि द डिफरेंस बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान वाज दैट पाकिस्तान हैड उसकी लीडरशिप को एक स्ट्रेटेजिक क्लैरिटी थी. तो अभी भी यह है कि हमें इन एम्बिग्विटीज से निकल के स्ट्रेटेजिक क्लैरिटी लानी पड़ेगी कि इस एग्रीमेंट को आपने आगे कैसे चलाना है, क्योंकि द इंटायर प्रेस्टीज, इंटायर सिक्योरिटी इज एट स्टेक नाउ. It must not fail if ever खुदा न खास्ता a time of test comes. तो आपका दुश्मन, आपका अदू आपको टेस्ट में डालेगा. अब पता नहीं उसकी शक्ल क्या होती है, अंदरूनी इख्तिलाफ हो सकता है, कुछ और मसाइल हो सकते हैं, बट देन आई एम प्रीटी श्योर कि जिस किस्म की अंडरस्टैंडिंग है हमारे इंस्टीट्यूशंस की, स्टेट इंस्टीट्यूशंस की बिटवीन सऊदी अरब एंड पाकिस्तान, मैं समझता हूं कि विल बी उसको हम ओवरकम कर लेंगे. लेकिन ये कहने के बावजूद मैं ये कहूंगा कि अभी ये सफर जो मैं अर्ज कर रहा था पहले कि ये वो ख्वाब की ताबीर है जो देखी गई थी कि एक आइडियोलॉजिकल इस्लाम पे बनी हुई हुकूमत, इस्लाम के 2 मुक़द्दस मकामात और सऊदी अरब जो कि एक लिहाज से उसका होस्ट है, उन 2 मुक़द्दस के साथ एक मुआहिदा कर चुका है इन द फेस ऑफ एक्सट्रीम एग्रेशन. ये भी मैं बता दूं जनाब आली कि आम हालात में पाकिस्तान के अलावा अगर किसी और मुल्क से वो बात भी करते, वो कहते ना बाबा हम नहीं हाथ लगाते इसको. वहां पूरी ज़ायनिस्ट लॉबी है, वहां अमेरिका है, वहां इजराइल है, पूरा यूरोप खड़ा हुआ है, जर्मनी खड़ा हुआ है, फ्रांस खड़ा हुआ है, इंग्लैंड खड़ा हुआ है. तो उस लिहाज से ये एक बहुत बड़ी मॉरल पॉलिटिकल जो है वो ब्रेवरी है ऑफ आवर लीडरशिप. तो एज अ कौम, एज अ मुल्क, एज अ स्टेट, वी हैव टेकन दिस कॉल. Then this call was from the ummah.
एम्बेसडर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग अस क्लैरिटी। आपने बड़ी अच्छी इनपुट दी हमें, बहुत शुक्रिया आपका। एक छोटी सी ब्रेक की तरफ चलूंगा जनाब, एक कमर्शियल ब्रेक है और ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो मेरे साथ मौजूद होंगे साबिक वजीर आजम पाकिस्तान शाहिद खाकान अब्बासी साहब। एक छोटी सी ब्रेक के बाद साबिक वजीर आजम पाकिस्तान जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। ज़रा मैं उनसे भी इनपुट ले लूँ जनाब की जो एग्रीमेंट है विच इज़ अ बिग टाइम थिंग, और ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है पाकिस्तान की, सऊदी अरेबिया की, और वी आर स्टैंडिंग बाय ईच अदर, दिस इज़ व्हाट द एग्रीमेंट सेज। और किसी किस्म का एग्रेशन किसी भी मुल्क के ऊपर होगा, चाहे वो सऊदी अरेबिया हो या पाकिस्तान हो, तो वी विल स्टैंड बाय ईच अदर। जी शाहिद खाकान अब्बासी साहब, हाउ डू यू टेक दिस एग्रीमेंट? जी ये जो एग्रीमेंट हुआ है बिटवीन सऊदी अरेबिया एंड पाकिस्तान, हाउ डू यू टेक इट? ये एग्रीमेंट्स माजी में अगर आप देखें तो होते रहे हैं, पाकिस्तान के नहीं दूसरे ममालिक के भी होते रहे हैं। हमारा शायद ये पहला एग्रीमेंट है इस किस्म का। ठीक है। हमारी एक टैसिट अंडरस्टैंडिंग होती थी, आरसीडी के तहत भी थी, उससे पहले जो अमरीका के साथ सेंटो उसके अंदर भी थे, और वो एग्रीमेंट्स कोई इफेक्ट क्रिएट नहीं कर सके थे। अच्छा। लेकिन यहाँ पर आपको एक अच्छा मौका है कि आप इस रिलेशनशिप को बढ़ा सकें। ओके। कि ये मिलिट्री रिलेशनशिप से हट कर एक इकोनॉमिक रिलेशनशिप और एक दो तरफा रिलेशनशिप, जिसमें शायद कुछ मैं कहूँगा कमी तो नहीं, लेकिन वो गर्मजोशी नहीं रही थी इकोनॉमिक तौर पर जो माजी में हुआ करती थी। मसलन पाकिस्तान को जो वहाँ पर नौकरियाँ मिलती थी, माजी में हम तकरीबन सबसे बड़ी वहाँ पर होते थे एक्सपैट्रिएट कम्युनिटी, ठीक, उसमें कुछ कमी आ गई थी, कुछ कारोबार के मौके में कमी आ गई थी। इन्वेस्टमेंट्स की बात चलती रही है, लेकिन वो भी किसी नतीजा उसमें नहीं निकला। तो अब मेरा ख्याल है ये जो एग्रीमेंट है ये इन सब चीज़ों को ड्राइव करेगा और आपको इकोनॉमिक बेनिफिट्स भी इससे मिलेंगे। लेकिन इससे ये तो आपका एक दूसरे मुल्क से, जो हमारा ब्रदर मुल्क है, हमारा भाई मुल्क है, जिससे हमारे सबसे पुराने ताल्लुकात हैं, उससे हो गया। लेकिन किसी भी एग्रीमेंट में आपके जो अपना घर होता है, अगर वो मजबूत हो तो उसको ज़्यादा तकवीत मिलती है। ठीक है। हमें आज सबसे बड़ी ज़रूरत है कि अपने घर को दुरुस्त करें, अपने मुल्क को आइन के मुताबिक चलाएं, इसको डेमोक्रेसी को वापस लाएं, फंडामेंटल राइट को बहाल करें। इससे आपकी दुनिया में आपके मुल्क के बारे में राय अच्छी पैदा होगी। और ख़ासतौर पर जो निफाक है हमारे मुल्क में, इसको आपको दूर करने की ज़रूरत है। इस निफाक के साथ तरक्की मुश्किल हो जाती है। दूसरे मालिक से जो ताल्लुकात होते हैं उन पर उनका भी असर पड़ता है इन चीज़ों पर, वो देखते हैं इन चीज़ों को। तो इसलिए हमें बड़ी एहतियात के साथ अपने मामलात को आगे बढ़ाना है। अच्छा, व्हेन इट कम्स टू लाइक इकोनॉमी, जैसे आप इकोनॉमी की बात करें तो आपको यहाँ पे कोई बिग टाइम इन्वेस्टमेंट होती हुई नज़र आती है पाकिस्तान के अंदर फ्रॉम सऊदी अरेबिया? जी हो सकती है, अगर हम वो माहौल पैदा कर सकें। अच्छा जी। हमारी पॉलिसीज़ ऐसी हों जो इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट कर सकें और रिटेन कर सकें, जिसमें सबसे बड़ी ज़रूरत स्टेबिलिटी की होती है, स्टेबिलिटी ऑफ पॉलिसी की। ठीक। स्टेबिलिटी ऑफ पॉलिसी, जब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होगी तो बहुत मुश्किल होता है। अच्छा, तो ये एक दिस इज़ फॉर द फर्स्ट टाइम कि क्राउन प्रिंस जो है वो खुद जो है वो सिग्नेचर कर रहे हैं। ठीक है, सो एग्रीमेंट साइन कर रहे हैं। नॉर्मली होता ये है कि जो डेलीगेट्स होते हैं वो जाके साइन कराते हैं एग्रीमेंट्स एंड थिंग्स आर ओवर। फ्रॉम हियर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ इज़ देयर, फील्ड मार्शल इज़ देयर, द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इज़ देयर, और वहाँ से क्राउन प्रिंस बैठ के एग्रीमेंट साइन कर रहे हैं। डोंट यू थिंक इट्स अ बिग थिंग? नहीं, ये स्टेट लेवल के एग्रीमेंट आपस में जी, ये किसी मिनिस्ट्री का नहीं है, किसी इदारे का नहीं है। तो इसमें जो क्राउन प्रिंस हैं ये एक उन्होंने एक ऑनर दिया है पाकिस्तान को कि वो खुद बैठें। माजी में शायद किंग भी बैठे हैं। अच्छा। लेकिन चूँकि इस वक्त क्राउन प्रिंस जो है इफ़ेक्टिवली एग्जीक्यूटिव कंट्रोल उनके पास बहुत हद तक है, तो ये एक अच्छा साइन है कि वो बैठे हैं, हमारे भी प्राइम मिनिस्टर बैठे हैं, और बात आगे बढ़ेगी। सो पहले अमेरिकन जो होते थे पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट पे यकीन रखते थे पाकिस्तान के साथ। फिर लोग आते थे, वहाँ से डेलीगेट्स आते थे, वहाँ से लोग आते थे और वो यहाँ पे आते थे, उनको होम हॉस्पिटैलिटी एक्सटेंड की जाती थी। और हम लोग जब जाते थे वहाँ पे, अमेरिका जाते थे, तो होम हॉस्पिटैलिटी हमें भी एक्सटेंड की जाती थी और वहाँ पे इस तरह पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट होता था, विच वाज वेरी इनकरेजिंग। चाहे वो रोटरी क्लब के प्लेटफॉर्म पे हो, चाहे किसी भी प्लेटफॉर्म पे हो, इस तरह चलता रहता था सिलसिला। लेकिन वो फिजल आउट हो गया बिटवीन अमेरिका एंड पाकिस्तान, वो फिजल आउट होगी चीज़ें, वो पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट वाली। नाउ डू यू थिंक एग्जैक्टली वो चीज़ें सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान के साथ हो सकती हैं? क्योंकि वो तो डिफरेंट लेवल पे होता था, पार्लियामेंटेरियंस भी आते थे, वहाँ पे एंटरप्रेन्योर्स भी आते थे, बिजनेस कम्युनिटी भी आती थी, एंड देयर वाज अ ह्यूज चेक लिस्ट जो उसको फॉलो किया जाता था, मुख्तलिफ किस्म के डेलीगेट्स आते थे।
تو اس قسم کی چیزیں ہو سکتی ہیں سعودی عربیہ کے ساتھ ان دا ڈیز ٹو کم، کیونکہ پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ کی بھی بات کی جا رہی ہے لیکن وہ ایک رسمی طور پہ بات کی جاتی ہے، لیکن وہ زمانہ کچھ بدل گیا ہے. اچھا، وہ ماضی کی طریقے تھے. پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ ہمارے جو عمرہ حج کے وزٹرز ہیں وہ شاید سال میں 30 لاکھ سے زیادہ ہوتے ہیں. وہ پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ تو چل رہا ہے، اور ہماری بہت بڑی کمیونٹی میرا خیال ہے شاید 4 ملین. دیٹ از ریلیجس ٹورزم نا، ٹورزم نہیں ہے، وہ وہاں جاتے پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ ہی ہے نا. باقی اب جو کانٹیکٹ ہے بٹوین 2 کنٹریز وہ بزنس ٹو بزنس کانٹیکٹ ہوتا ہے. بزنس مین آتے ہیں اور آ کر یہاں پر انویسٹمنٹ کی اپرچونیٹیز دیکھتے ہیں. آپ کے لوگ وہاں پر جاتے ہیں، وہاں پر انویسٹمنٹ یا ٹریڈ کی اپرچونیٹیز دیکھتے ہیں. اس میں ڈیفینیٹلی جب تعلقات آپ کے اچھے ہوتے ہیں کسی ملک کے ساتھ تو اس کے بھی پوٹینشیل بڑھ جاتا ہے. جو مطلب یہاں پہ آپ جو اکانومی کو دیکھ رہے ہیں زیرو ان ہوتے ہوئے ان دا ڈیز ٹو کم بٹوین دا 2 کنٹریز. جی میری ایکسپیکٹیشن یہ ہے کہ دیکھیں ڈیفینس کے معاہدے تو جب تک ہوتے ہیں ان پہ اللہ نہ کرے کہ آپ کو کچھ امپلیمنٹیشن کرنی پڑے. وہ تو ایک بڑی ایک جنگ جب ہو جائے تو ایک بڑی غیر معمولی بات ہوتی ہے. تو اس کے جو ایفیکٹس ہوتے ہیں کہ اب آپ ایک دوسرے کے قریب آ گئے تو آپ اس رشتے کو بڑھائیں. اس رشتے میں حقیقت صاحب کہتا ہوں مجھے وہ کمی نظر آتی تھی. اس وقت کمی شاید اللہ کرے کہ اس تعلق سے دور ہو جائے. جو ریلائنس ہے، جو ریلائنس ہوتی تھی ویسٹ پہ، وہ ریلائنس کسی حد تک کم ہو جائے گی، اور یہاں سے جو شفٹ ہو جائے گا، چینج ہو جائے گا ساری چیزیں. آئی ایم ناٹ سینگ کہ اوور نائٹ چینج ہو جائیں گی ساری چیزیں، لیکن وہ ریلائنس جو تھی ویسٹ پہ وہ ختم ہو کے یا گریجولی ختم ہو کے چائنا کی طرف شفٹ ہو جائے گی، پاکستان کی طرف شفٹ ہو جائیں گی، یا اٹ ول ٹیک ٹائم. یہ کہنا مشکل کام اس وقت کہ کہاں پر وہ ویسٹ سے ایسٹ کا جو شفٹ ہے یہ ہوگا یا نہیں ہوگا. ٹھیک، سعودی عرب کی بہت گہرے ریلیشن شپس ہیں ویسٹ سے. ان کے کمپنیز کا آپریٹ کر رہی ہیں، ان کا جو دفاعی سامان ہے وہ سارا ویسٹ کا ہے، اور ایک بہت سیریس اکنامک تعلق ہے ایسٹ سے بھی ہے. جی، ان کے ٹریڈنگ پارٹنرز ویسٹ میں بھی ہیں ایسٹ میں بھی ہیں. تو سعودی عرب نے ہمیشہ ایک بیلنس رکھا ہے. تو وہ بیلنس میں شفٹ ہوگا. یہ اب ڈپینڈ کرتا ہے کہ امریکہ کا خاص طور رویہ کیا ہوتا ہے. کیونکہ امریکہ نے جس طرح اسرائیل کو سپورٹ کیا ہے غازہ کے اندر، وہ ایک بہت بڑا چیلنج بن گیا ہے مسلمان ملکوں کے لیے کہ وہ کیا تعلقات امریکہ سے رکھیں گے، کیا وہ رکھ سکتے ہیں. کیونکہ جو ویسٹ کے اندر بھی جو لوگ ہیں وہ اس امریکہ کے رول کو انہوں نے بالکل ریجیکٹ کر دیے. ہم نے تو کرنا ہی کرنا ریجیکٹ، کیونکہ جو اسرائیل کا ان حالات میں جہاں پر ایک 2 سال سے مستقل قتل و غارت جاری ہے، جہاں پر 70,000 کے قریب لوگ شہید ہو چکے ہیں، لاکھوں زخمی ہیں، ایک قتل عام ہے دنیا کے سامنے اور کھلم کھلا اسرائیل کر رہا ہے. تو جو اس کا ساتھی ہوگا ہمارا ساتھی تو نہیں ہو سکتا. ہمارے لوگ اب قبول کرنے کو تیار نہیں ہیں، ویسٹ کے لوگ قبول کرنے کو تیار نہیں ہیں. اب دیکھیں کہ نیو یارک جیسے شہر کے اندر لوگوں نے ریجیکٹ کر دیا اس سوچ کو. صرف ایک بات پہ اینڈرو کومو جیسا آدمی جو گورنر رہ چکا تھا نیو یارک کا، شاید نیو یارک اسٹیٹ کا سب سے ویزیبل اور مانا ہوا سیاستدان تھا، صرف اس بات پہ پوچھا گیا کہ آپ اسرائیل جائیں گے، اسے کہا میں جاؤں گا. لوگوں نے ریجیکٹ کر دیا. اور ایک آدمی جو مسلمان تھا، نوجوان آدمی تھا، ان نون تھا، جس کی اس سے پہلے شاید 2-3% سپورٹ تھی، وہ آج کینڈیڈیٹ ہے اس پارٹی. تو یہ بہت بڑا شفٹ آ گیا ویسٹ کے اندر. ہمارے اندر تو شفٹ کی ضرورت ہے، ہم تو پہلے سے ہی اس کے ساتھ تھے، لیکن جو ویسٹ کے لوگوں نے، ان کی گورنمنٹ سے نہیں، گورنمنٹ مجبور نظر آتی ہیں اور انڈر پریشر نظر آتی ہیں. یعنی آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو ٹرمپ کا اپنا جو باجا تھا میک امریکہ گریٹ اگین، اس کے جو سپورٹرز تھے وہ بھی اس معاملے میں ٹرمپ کے خلاف ہوئے، اور ٹرمپ کو کچھ اپنے ایٹیٹیوڈ کو بدلنا پڑا. سو میں اگر یہ آپ سے جاننا چاہوں گا، آپ پرائم منسٹر بھی رہ چکے ہیں، یو ور ایٹ دا ہیلم آف دا افیئرز اینڈ یو ہیڈ بین انٹریکٹنگ ود پیپل جو میٹر کرتے تھے پوری دنیا میں. میں یہ جاننا چاہوں گا کہ جو ابراہیم ایکارڈ شارٹ تو پھر فزل آؤٹ ہوگی ساری چیزیں نا، یا 2 اسٹیٹ سولوشن اگر آ جائے تو پھر ابراہیم ایکارڈ پھر دوبارہ ایکٹیو ہو سکتا ہے. ہاؤ ول اٹ ورک؟ دیکھیں وہ ایکارڈ کوئی اس میں کلیئرٹی نہیں تھی کہ کیا ہونا ہے، کیسے ہونا ہے، اور خاص طور پہ جب ایسے حالات ہوں اس کے اندر ایسا ایکارڈ ایک درست فیصلہ نہیں تھا میری نظر میں. بہرحال وہ ہو گیا. اب میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کے مسلمانوں کو کھڑا ہونا پڑے گا.
اور کم از کم جو ہندوستان کو سپورٹ، جو غازہ کو سپورٹ کر رہے ہیں، اسرائیل کو غازہ میں، ان کے خلاف جو بھی آپ کر سکتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ ان کو کوئی بم ماریں، یا اگر مار سکتے ہیں ضرور ماریں، وہاں قتل عام ہے مسلمانوں کا. اگر یہ قوت ہم میں نہیں ہے تو ہم کم از کم جو بھی سفارتی بات ہے یا جو معاشی تعلقات ہیں وہ تو ان میں تو کمی لا سکتے ہیں یا توڑ سکتے ہیں، تاکہ ان کو احساس ہو کہ بھئی کچھ مسلمان، یہ کمی رہی ہے ہماری. لیکن یہ کمی کچھ زیادہ نہیں رہی، کیونکہ دیکھیں اگر ہم دیکھیں مسلم سٹیٹس کو، ریالٹی چیک تو یہ ہے نا کہ کئی مسلم سٹیٹس ایسی ہیں جنہوں نے ایکسیپٹ کیا ہوا ہے. جی آج بھی تعلقات رکھے، تعلقات کم از کم توڑنے چاہیے تھے، اگلوں کو احساس ہوتا. لیکن وہ نہیں کرنے کے لیے اسرائیل سے جی یہ کمزوری ہے، یہ کمزوری ہے، یہ کمزوری ہے. ہم آج بھی واحد ملک ہے یا شاہد صاحب یہ اپنی ہر سٹیٹ، ہر ملک اپنا انٹرسٹ واچ کر رہا ہے. نہیں وہ تو ہر ملک کرتا ہے، نہیں لیکن مطلب پھر کولیکٹیولی وہ اس پہ کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. دیکھیے یہ ایسا معاملہ ہے کہ آپ کو ان مفادات سے آگے دیکھنا پڑے گا، کیونکہ کسی ملک کے لوگ جہاں پر غیر مسلم لوگوں نے اس بات کو قبول نہیں کیا، مسلمان تو کبھی قبول نہیں کریں گے، تو ان کی ریاست کیسے قبول کریں گے؟ اس کا نقصان ہوگا. جو بھی رولر ہے جو اس پر کوئی مثبت اقدامات نہیں اٹھائے گا اس کے لیے مشکل پیدا ہوگی. ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ فار ٹاکنگ ٹو می شاہد صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کا. جاتے جاتے صرف ایک چیز ضرور کہنا چاہوں گا کہ ہم نے ملیٹریلی اپنے آپ کو پروف کیا اور ہم نے بتایا کہ جناب ہم ایک ریالٹی ہے. پاکستان از اے ریالٹی اینڈ اسپیشلی آفٹر دس ایگریمنٹ بٹوین سعودی عربیہ اینڈ پاکستان. میرے خیال میں کسی کو کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کسی کے ذہن میں کہ وی اسٹینڈ بائی ایچ ادر. جی فی الحال رانا مبشر کو اجازت دیجیے، کل 7 بجے پھر حاضر ہوں گا. ٹل دین اللہ حافظ.